औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम के साथ जो दिलों के हाल बेहतर जानता है। मेरी तरफ से देखती आँखों सुनते कानों सबको अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम आकाए दो आलम खातमुन नबिय्यीन हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, आपकी आल पाक पे, सहाबा कराम पे, औलिया कराम पे दरूद व सलाम के बाद मेरा आज का मौजू इंतहाई अहम है, जिसको पूरी दुनिया में फ्रांस ने राफेल तैयारों को फ़ख्र फ्रांस के नाम से पेश किया था कि इसका कोई तोड़ दुनिया में है ही नहीं। वो किस तरह नाकाम हुए, किस तरीके से 4 जहाज आए, किस तरीके से उनका सिस्टम जाम हुआ, किस तरीके से बेबस होके वो कोड मांगते रहे बार बार अपने मुल्क से, अपने अच्छा उनका रेडार से राब्ता भी ख़त्म हो गया था। उनके अपने रेडार से राब्ता ख़त्म करके पाकिस्तान के रेडार से राब्ता जोड़ दिया गया था। ये किस तरह मुमकिन हुआ? और पाकिस्तान के पास पूरे वर्ल्ड में, पूरी दुनिया में वो रेडार किसी के पास नहीं है सवाए चाइना के। वो रेडार पाकिस्तान के पास कैसे आया, इस पे बात होगी। और किस तरीके से इंडिया के अंदर की खबरें लीक हो रही हैं। अब मोदी भी बेबस, उनका आर्मी चीफ भी बेबस और उनके अफवाज भी बेबस। वो आपस में क्यों लड़ रहे हैं, आपस में दस्तों गरेबां क्यों हैं, कैसे उनके फौजी पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगा रहे हैं, कैसे उनके सिखों ने बगावत कर दी है, ये सब कुछ कैसे मुमकिन हुआ है, इस पे तफसील के साथ बात करूंगा और मुख्तसर से वक्त में। उससे पहले आप सबसे सिर्फ एक अपील है, देखिए ये मेरे अकेले का चैनल नहीं है, ये आप सबका चैनल है, ये हम सब का चैनल है, ये पाकिस्तान के 26 करोड़ आवाम का चैनल है, ये पूरे वर्ल्ड में हक सच देखने और सुनने वालों का चैनल है। वीडियो पूरी देखा करें, स्किप ना किया करें। पहले मैं 1 घंटे की बनाता था, अब 10 से 15 मिनट की बनाता हूँ, ज्यादा भी होना 16 मिनट, इससे ज्यादा नहीं होते हैं। तो कोशिश किया करें, वीडियोस पूरी देख लिया करें, स्किप ना किया करें और वीडियोस को ग्रुपों में शेयर भी कर दिया करें। और इसके अलावा जो कल नए आए हैं उनको भी मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ, उन सब का वेलकम करता हूँ, खुश आमदीद कहता हूँ। अल्लाह उन सब की दुनिया और आखिरत दोनों बेहतर कर दे जो मेरी वीडियोस को देखते हैं, वीडियोस पे कमेंट्स देते हैं। और एक बुजुर्ग 76 पूरे हो चुके हैं, 77वां साल शुरू हो गया हुआ है। 76 साल बुजुर्ग को सुनते हैं, देखते हैं। और मैं भी वादा करता हूँ आपसे कि अगर इतना सा सच होगा तो उतना ही बताऊंगा, उसको झूठ शामिल करके इतना हरगिज नहीं करूंगा, क्योंकि आखिरी स्टेज पे हूँ, बोनस पे चल रहा हूँ। पता नहीं कब मालक वादा उल्ला शरीक बुला ले, तो अपनी आखिरत खराब करने का फायदा नहीं है। तो मेरा चैनल देखा करे कौम यूथड़ भी, ये उनको बेवकूफ बना रहे होते हैं जिसको वो देख रहे होते हैं, लेकिन इनका दिमाग है ही नहीं। तो दिमाग हो तो तब देखे ना। इनको शीशा पलाई हुई, वो शीशा इनके कानों में और आंखों में डाल दिया गया है। ये कुरान ने खुद कहा था ना कि आखिरी वक्त में एक ऐसी कौम होगी कि जो सच को देखते हुए भी उसको तस्लीम नहीं करेगी, हकीकत को देखते हुए भी उसको तस्लीम नहीं करेगी। जो झूठ फ्रॉड चक्कर उनको नजर आ रहा होगा फिर उस पर यकीन करेगी। ये तो जो कुछ कुरान ने कह दिया, जो कुछ मेरे नबी पाक ने फरमा दिया वो हक सच है, उसने होना ही होना है, वही हो रहा है, देख ले। आखिरत की सारी गजवा हिंद की सारी निशानियां पूरी हो चुकी हैं। हमारे कमांडर इन चीफ ने ऐलान भी कर दिया है गजवा हिंद का, और मेरे नबी पाक का फरमान था कि गजवा हिंद जब शुरू होगा तो उसमें उस ग्रुप की, उस
जमात की क़यादत एक सैयद कर रहा होगा जिसको अल्लाह फतह देगा। अब देखें, जंग शुरू नहीं हुई है, इक्का दुक्का वाक़यात हुए हैं और उनकी चेक पोस्टें ये क्या नाम है, चकोटी सेक्टर में, सियालकोट सेक्टर में, लाहौर सेक्टर में, राजस्थान सेक्टर में, हर जगह पे उनको नाकामी हुई है। कोशिश घुसने की उन्होंने हर जगह से की, हर जगह से अल्लाह पाक ने उनको नाकामी दी और अफवाज पाकिस्तान को कामयाबी दी। अब किस तरीके से दी? सबसे पहले तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, घंटी के बटन को ऑल पे पुश कर दें ताकि हर आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आप लोगों को मिलता रहे। जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब किया, अल्लाह उनकी भी दुनिया और आखिरत बेहतर कर दे। जिन्होंने नहीं किया है और मेरी टाइम निकाल के मेरी वीडियोस देखते हैं, अल्लाह उन सब की भी दुनिया और आखिरत बेहतर कर दे, आमीन। और अल्लाह इन सफ़ेद वालों की इज्जत रखता है, अल्लाह कबूल कर लेता है दुआ जो दूसरों के लिए मांगी जाए। तो बाकी जो है ना, 4 राफेल तैयारे आते हैं, जैसे ही पाकिस्तान की हदूद में दाखिल भी अभी नहीं हुए हैं, हमारे रेडार ने उनको कैच कर लिया। अच्छा, अमेरिका ने जो जहाज भेजे हुए हैं ना, और इसराइल ने, जिनका उनका दावा था कि ये रेडार में भी नजर नहीं आते हैं, वो आए, उनको भी रेडार ने कैच कर लिया, वो भी वापस भागे। अच्छा, ये जो राफेल जो थे ना, ये चारों के चारों बिल्कुल स्टिल कर दिए गए, उनके सिस्टम को जाम कर दिया गया। वो ना वापस जा सकते थे, ना उनको बस हिट करने की देर थी। फ्रांस से रिक्वेस्ट आ गई कि पूरी दुनिया में हमारे कंपनी का, हमारे फ्रांस का बेड़ा गर्क हो जाएगा, हमारे जहाज़ों का बेड़ा गर्क हो जाएगा, कोई भी नहीं खरीदेगा, खुदारा इन चारों को जाने दें वापस, ये अब दोबारा हमला नहीं करने आएंगे। तो फ्रांस की गारंटी पे इनको वापस जाने की इजाज़त मिली। फ्रांस ने गारंटी दी तब जाके इनको वापस जाने की इजाज़त मिली, वरना इनको स्टिल कर दिया गया था एक जगह पे। वहाँ पे इनको नीचे भी उतरने पे मजबूर किया जा सकता था और उसके अलावा इनको उड़ा भी दिया जा सकता था, गिरा भी दिया जा सकता था। लेकिन ये फ्रांस, चूँकि किसी वक्त में हमारा दोस्त था, काफिर किसी का दोस्त नहीं होता है। ये भी जब जंग शुरू होती थी ना, फ्रांस हमें कैसे ब्लैकमेल करता था, अमेरिका के साथ मिलके हमें स्पेयर पार्ट बंद कर देता था। अब देखिए अल्लाह की कैसी करम नवाजी हुई है, जिन जिन चीज़ों का ये स्पेयर पार्ट बंद करते थे ना, टैंक हो गए, तोपे हो गई, ये क्या नाम है, जहाज हो गए और बहरी जहाज हो गए, ये सब चीज़ें अब पाकिस्तान खुद बना रहा। अबदूज़े फ्रांस पहले हमें देता था, उसके वो रोक लेता था, उसमें सिस्टम पूरे नहीं लगा के देते थे। अब वो अबदूज़े भी हम खुद बना रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। अब फिर कौम यूथड़ कहती है जी कि मैं नवाज शरीफ की तारीफ करता हूँ। ये सब किसने किया है? कोई यूथड़ मुझे बताएगा ये सब किसने किया है? ये सब नवाज शरीफ ने किया है। अच्छा चलें, सब कुछ छोड़ दें, कौम यूथड़ को मैं पूरी पीटीआई को चैलेंज करता हूं, पूरी मुकम्मल पीटीआई को मैं चैलेंज करता हूं कि एक जलसा इसराइल, अमेरिका और इंडिया के खिलाफ करके दिखा दें। कभी नहीं करेंगे। उन ममालिक से फंडिंग होती है, उनसे ये पल रहे हैं, ये उनके ही एजेंट हैं, कभी भी नहीं करें। चैलेंज कबूल करें ना मेरा, पूरी पीटीआई मेरा चैलेंज कबूल करे और ऐलान करे कि हम ये लाहौर में जलसा कर रहे हैं। यकीन जानिए मैं सबसे पहले उसको कवरेज भी दूंगा और उसको भरपूर कवरेज दूंगा उस जलसे को, बल्कि तमाम पुराने मीडिया को भी साथ लेके जाऊंगा, क्योंकि मैं अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का सबसे सीनियर सहाफ़ी हूँ। 1975 में नवाए वक्त अखबार से आगाज़ किया था अपनी सहाफ़त का, जो आज तक जारी है। और मेरे उस्ताद मोहतरम आरिफ निज़ामी साहब, जो कि नवाए वक्त अखबार के मालिक भी थे, मेरे उस्ताद मोहतरम भी थे। तो बाकी देखें,
کس طریقے سے اللہ نے پاکستان کی غیب سے مدد کی کہ ان کے وہ آپس میں ہی لڑنا شروع ہو گئے ہیں انڈیا کے فوجی اور حکمران. مودی بالکل چاروں طرف سے سٹل ہو کے رہ گیا ہوا ہے. اس کے نصیب میں اللہ نے ذلت اور شرمندگی کے علاوہ اور کچھ نہیں لکھا ہے. وہ قدم قدم پہ ذلیل ہو رہا ہے، قدم قدم پہ شرمندہ ہو رہا ہے. جو اپنے آپ کو ایٹمی سپر پاور کہتا تھا آج پاکستان کے گھٹنوں میں بیٹھا ہوا ہے. کس طریقے سے بیٹھا ہوا ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے ہوا ہے. پاکستان کے پاس پاکستان اپنے جنگی جہاز بنا رہا ہے. پورے ورلڈ میں امیر ترین ملک ہے نا. انڈیا پاکستان سے کتنا امیر ہے، نہیں بنا فیکٹری لگا سکا ہے. اور قوم یوتھڑ کو میں بتا دوں، یہ پاکستان کے پاس بھی اتنا پیسہ نہیں تھا کہ یہ فیکٹری لگا سکے. یہ میرے اللہ نے کرم نوازی کی ہے. اور تمام کی تمام جے ایف تھنڈر جہازوں کی فیکٹری کی پیمنٹ نواز شریف نے اور شہباز شریف نے اور میاں شریف نے ان کے اثاثہ جات کو فروخت کر کے، اور ان کے جو اکاؤنٹ میں رقم پڑی ہوئی تھی، کچھ اثاثہ جات فروخت کیے گئے، کچھ اکاؤنٹ میں ان کے اتنی اماؤنٹ تھی کہ وہ فیکٹری خرید سکتے تھے. انہوں نے فیکٹری خریدی، پاکستان کو تحفے میں دی. اور آج تک کوئی بندہ پی ٹی آئی کا یہ بتا دینا کہ انہوں نے کبھی اس پہ کیوں نہیں کہا کہ بھائی نواز شریف نے اس میں بھی کرپشن کیا. ہر چیز میں کہتے ہیں نا کرپشن کیا ہے، اس میں کیوں نہیں کہتے ہیں کہ کرپشن کیا ہے؟ کیوں کہیں گے کہ یہ پیسہ ہی نواز شریف نے اپنی جیب سے لگایا ہوا ہے. شوکت خانم لاہور والا کس نے بنایا ہوا ہے؟ نواز شریف کے باپ میاں شریف کا پیسہ سارے کے سارا اس میں لگا ہوا ہے. چیلنج کرتا ہوں، کوئی یوتھیا آ جائے، آ کے ثابت کر دے، قسم خدا کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں میرے پاس 16 لاکھ روپے کی گاڑی ہے، میں اس کو تحفے میں دے دوں گا. آئے نا میدان میں، چیلنج قبول کریں. انہوں نے کیا تھا؟ انہوں نے سوائے ملک کو تباہی کے کچھ نہیں دیا. کے پی کے میں 12 سال سے حکومت ہے. پہلے 8 ارب کا قرضدار تھا صوبہ، ابھی 987 ارب کا قرضدار ہو گیا. گوگل سرچ کر لیں، اسٹیٹ بینک کا سارا ریکارڈ گوگل پہ موجود ہے، صوبوں کا سارا ریکارڈ گوگل پہ موجود ہے. پنجاب نے تیزی سے اپنے قرضے بھی ختم کیے، جو لوٹ مار پرویز علائی نے کی تھی نا. یہ کرپٹ ججوں نے، ان کی نسلوں کو بھی اللہ تباہ کرے، ان کرپٹ ججوں نے ضمانتیں دی ہیں پرویز علائی کو، پیسے کھا کے، رشوت کھا کے. یہ اس کو شہباز گل کو باہر بھیجنے والے جج نے کتنے 2 کروڑ روپے لیے تھے. 2 کروڑ میں اس نے اپنا ایمان بیچا، کرسی انصاف کی کرسی پہ بیٹھ کے انصاف کا قتل کیا، اس کا نام ای سی ایل سے نکلوایا، اس کو ملک سے باہر بھیجا. اور اب دیکھیں باہر جا کے وہ کیسے افواج پاکستان پہ کتے کی طرح بھونک رہا ہے، جس کی ماں کا پتہ ہے، باپ کا پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کے باپ کتنے ہیں. وہ بندہ بھی اپنے آپ کو پی ٹی آئی کا لیڈر کہتا ہے. غلیظ گندی ترین جماعت ہے. اس جماعت کا کوئی ایمان نہیں، کوئی کچھ نہیں. قادیانیوں کی جماعت ہے جن کو پاکستان کے آئین میں کافر قرار دیا گیا ہے. یہ ذوالفقار علی بھٹو کا کارنامہ تھا. اچھا، کوئی یوتھڑ مجھے بتائے نا کہ عمران خان نے، ڈاکٹر قدیر خان، آج اگر ہم سر فخر سے اٹھا کے کہتے ہیں نا کہ ہم اسلامی ایٹمی پاور ہیں، تو یہ ڈاکٹر قدیر خان کا کارنامہ تھا نا. اس کی وصیت تھی کہ مجھے فیصل مسجد میں دفنایا جائے. اب عمران خان کی حکومت تھی، اس کو فیصل مسجد میں بتائے نا کیوں نہیں دفنایا گیا، عام سے قبرستان میں کیوں اس کو دفنایا گیا. E8 کے عام سے قبرستان ہے جو، اور اس کے جنازے میں عمران خان نے شرکت کیوں نہیں کی؟ کوئی یوتھڑ بتائے گا؟ حالانکہ اسلام آباد میں موجود ہونے کے باوجود، اسلام آباد میں ہی اس کا جنازہ ہوا ہے، یہ بندہ نہیں شامل ہوا. یہ جتنے بھی ہیں نا، اللہ یا تو ان کو ہدایت دے، اگر ہدایت کے قابل نہیں ہے تو اللہ ان کو ان کی نسلوں سمیت تباہ و برباد کرے. چاہے وہ آرمی میں ہے، چاہے ایئر فورس میں ہے، چاہے نیوی میں ہے، چاہے سیاست دانوں میں ہے، چاہے وکیل ہیں، چاہے جج ہیں، چاہے مجسٹریٹ ہیں، چاہے عام عوام ہے. جو بھی ملک کا غدار ہے نا، اللہ اس کو اس کی نسلوں سمیت تباہ و برباد کرے. آمین. یہ ملک قیامت تک انشاءاللہ قائم رہے گا، کیونکہ یہ صرف دنیا میں 2 ریاستیں ہیں،
ایک ریاست مدینہ ہے جس کو اللہ نے قرآن میں یثرب کے نام سے پکارا ہے، اور ایک ہماری ریاست ہے جو 1900 سال پہلے مدینہ میں بنی تھی، ریاست مدینہ ایک وہ کلمے کی بنیاد پہ بنی تھی، اور ایک پاکستان بنا تھا کلمے کی بنیاد پہ۔ تو اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا، اللہ ہمارے ملک کی حفاظت کرے، اور اللہ ہمارے افواج پاکستان کو سلامت رکھے، اور ہمارے کمانڈر ان چیف کو اللہ لمبی صحت والی ایمان والی زندگی دے، اس کو، اس کی فیملی کو، اس کے وفادار ساتھیوں کی حفاظت فرمائے، اور اللہ پاکستان کے ایٹمی اثاثہ جات اور دفاعی اثاثہ جات کی حفاظت کرے، اور اللہ ہم سب پاکستانیوں کی دنیا اور آخرت دونوں بہتر کر دے، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔